नबी पाक से सहाबा कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या हम क़यामत के दिन अपने रब को देखेंगे? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया कि क्या तुमको सूरज और चाँद देखने में कुछ तकलीफ़ होती है जबकि आसमान भी साफ़ हो? सहाबा ने कहा कि नहीं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया कि फिर अपने रब के दीदार में तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पेश आएगी जिस तरह सूरज और चाँद को देखने में नहीं पेश आती। फिर आपने फरमाया कि एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देगा कि हर कौम उसके साथ जाए जिसकी वो पूजा करती थी। चुनांचे सलीब के पुजारी अपनी सलीब के साथ, बुतों के पुजारी अपने बुतों के साथ, तमाम झूठे माबूदों के पुजारी अपने झूठे माबूदों के साथ चले जाएंगे और सिर्फ वो लोग बाकी रह जाएंगे जो खालिस अल्लाह की इबादत करने वाले थे। इनमें नेक व बद दोनों किस्म के मुसलमान होंगे और अहले किताब के कुछ बाकी ईमानदार लोग भी होंगे। फिर दोज़ख उनके सामने पेश की जाएगी। वो ऐसी चमकदार होगी जैसे मैदान का रेत होता है जो दूर से पानी मालूम होता है। फिर यहूद से पूछा जाएगा कि तुम किसकी पूजा करते थे? वो कहेंगे कि हम अज़ीज़ इब्ने अल्लाह की पूजा किया करते थे। उन्हें जवाब मिलेगा कि तुम झूठे हो, खुदा के ना कोई बीवी है और ना कोई लड़का, तुम क्या चाहते हो? वो कहेंगे कि हम पानी पीना चाहते हैं कि हमें उससे सैराब किया जाए। उनसे कहा जाएगा कि पियो। वो चमकती रेत की तरफ पानी जानकर चलेंगे और फिर वो जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। फिर अंसारी से कहा जाएगा कि तुम किसकी पूजा करते थे? वो जवाब देंगे कि हम मसीह इब्ने अल्लाह की पूजा करते थे। उनसे कहा जाएगा कि तुम झूठे हो, अल्लाह का के ना बीवी थी और ना कोई बच्चा, अब तुम क्या चाहते हो? वो कहेंगे कि हम चाहते हैं कि पानी से शराब किए जाएं। उनसे कहा जाएगा कि पियो। उनको भी चमकती रेत की तरफ चलाया जाएगा और उन्हें भी जहन्नम में डाल दिया जाएगा, यहाँ तक कि वही बाकी रह जाएंगे जो खालिस अल्लाह की इबादत करते थे, नेक व बद दोनों किस्म के मुसलमान। उनसे कहा जाएगा कि तुम लोग क्यों रुके हुए हो जबकि सब लोग जा चुके हैं? वो कहेंगे कि हम दुनिया में उनसे ऐसे वक्त जुदा हुए कि हमें उनकी दुनियावी फ़ायदों के लिए बहुत ज़रूरत थी और हमने एक आवाज़ देने वाले को सुना है कि हर कौम उसके साथ हो जाए जिसकी वो इबादत करती थी और हम अपने रब के मुंतज़िर हैं। बयान किया कि फिर अल्लाह जबार उनके सामने इस सूरत के अलावा दूसरी सूरत में आएगा जिसमें उन्होंने उसे पहली मर्तबा देखा होगा और कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूँ। लोग कहेंगे कि तू ही हमारा रब है और इस दिन अंबिया के सिवा कोई बात नहीं करेगा। फिर पूछेगा, क्या तुम्हें उसकी कोई निशानी मालूम है? वो कहेंगे कि साक पिंडली। फिर अल्लाह ताला अपनी पिंडली को खोलेगा और हर मोमन उसके लिए सजदे में गिर जाएगा। सिर्फ वो लोग बाकी रह जाएंगे जो दिखावे और शोहरत के लिए उसे सजदा करते थे। वो भी सजदा करना चाहेंगे लेकिन उनकी पीठ तख्ता की तरह होकर रह जाएगी। फिर उन्हें पुल पर लाया जाएगा। हमने पूछा, या रसूल अल्लाह, पुल क्या चीज़ है? आपने फरमाया, वो एक पसलियों गिरने का मकाम है। उस पर सनसनियाँ हैं, आंकड़े हैं, चौड़े चौड़े कांटे हैं। उनके सर खमदार सैदान के कांटों की तरह हैं।
جو نجد کے ملک میں ہوتے ہیں، مومن اس پر پلگ مارنے کی طرح، بجلی کی طرح، ہوا کی طرح، تیز رفتار گھوڑے اور سواری کی طرح گزر جائیں گے۔ ان میں بعض تو صحیح سلامت نجات پانے والے ہوں گے اور بعض جہنم کی آگ سے جلس کر بچ نکلنے والے ہوں گے، یہاں تک کہ آخری شخص اس پار سے گھسیٹتے ہوئے گزرے گا۔ تم لوگ آج کے دن اپنا حق لینے کے لیے جتنا تقاضا اور مطالبہ مجھ سے کرتے ہو، اس سے زیادہ مسلمان لوگ اللہ سے تقاضا اور مطالبہ کریں گے، اور جب وہ دیکھیں گے کہ بھائیوں میں سے انہیں نجات ملی ہے تو وہ کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہمارے بھائی بھی ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے اور ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے اور ہمارے ساتھ دوسرے نیک اعمال کرتے تھے، ان کو بھی دوزخ سے نجات فرما۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جاؤ، جس کے دل میں ایک اشرفی کے برابر بھی ایمان پاؤ، اسے دوزخ سے نکال لو، اور اللہ ان کے چہروں کو دوزخ پر حرام کر دے گا۔ چنانچہ وہ آئیں گے اور دیکھیں گے کہ بعض کا تو جہنم میں قدم اور آدھی پنڈلی جلی ہوئی ہے، چنانچہ جنہیں وہ پہچانیں گے انہیں دوزخ سے نکالیں گے، پھر واپس آئیں گے، اور اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا کہ جاؤ، اور جس کے دل میں آدھی اشرفی کے برابر بھی ایمان ہو، اسے بھی نکال لاؤ۔ چنانچہ جن کو وہ پہچانتے ہوں گے ان کو نکال لیں گے، پھر وہ واپس آئیں گے، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جاؤ، جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان ہو، اسے بھی نکال لاؤ۔ چنانچہ پہچانے جانے والوں کو نکالیں گے۔ ابو سعد رضی اللہ عنہ نے اس پر کہا کہ اگر تم میری تصدیق نہیں کرتے تو یہ آیت پڑھو، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا، اگر نیکی ہے تو اسے بڑھاتا ہے، پھر انبیاء اور مومنین اور فرشتے شفاعت کریں گے، اور پروردگار کا ارشاد ہوگا کہ اب خاص میری شفاعت باقی رہ گئی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ دوزخ سے ایک مٹھی بھر لے گا اور ایسے لوگوں کو نکالے گا جو کوئلہ ہو گئے ہوں گے، پھر وہ جنت کے سرے پر ایک نہر میں ڈال دیے جائیں گے جسے نہر آب حیات کہا جاتا ہے، اور یہ لوگ اس کے کنارے سے اس طرح ابھریں گے جس طرح سیلاب کے کوڑے کرکٹ سے سبزہ ابھر آتا ہے۔ تم نے یہ منظر کسی چٹان کے یا کسی درخت کے کنارے دیکھا ہوگا، تو جس پر دھوپ پڑتی رہتی ہے وہ سبزہ ابھرتا ہے، اور جس پر سایہ ہوتا ہے وہ سفید ابھرتا ہے۔ پھر وہ اس طرح نکلیں گے جیسے موتی چمکتا ہے، اس کے بعد ان کی گردنوں پر مہر کر دی جائیں گی کہ یہ اللہ کے آزاد کردہ غلام ہیں، اور انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اہل جنت انہیں اتقاء الرحمن کہیں گے، انہیں اللہ نے بلا عمل کے جو انہوں نے کیا ہو اور بلا خیر کے جو ان سے صادر ہوئی ہو جنت میں داخل کیا ہے، اور ان سے کہا جائے گا کہ تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جو تم دیکھتے ہو، اتنا ہی اور بھی ملے گا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 7439۔